क्या आपने कभी सुना है कि एक मुल्क अपनी सबसे खुफिया न्यूक्लियर आबदोजों को अचानक पूरी दुनिया के सामने ले आए, वो भी ऐसे वक्त में जब ना कोई जंग छिड़ी हो, ना कोई हंगामी ऐलान हुआ है। चीन जो बरसों तक अपने स्ट्रेटेजिक हथियारों को समंदर की गहराइयों में छुपाए रखता था, अब खुद उन्हें सरकारी टीवी के ऊपर दिखा रहा। आखिर क्यों? क्या पसे पर्दा कोई बड़ी सफबंदी शुरू हो चुकी है? क्या चीन किसी ऐसी तैयारी में है जिसका इंकशाफ होना अभी बाकी है? या शायद ये उन लम्हों की गिनती शुरू हो चुकी है जब दुनिया को एक नई सुपर पावर का सामना होगा, एक ऐसी ताकत जो सिर्फ मईशत से नहीं, हथियारों की गरज से अपनी बरतरी मनवाने वाली। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, ये महज चंद आबदोज़ें नहीं, बल्कि ये खामोश तूफान की पहली झलक हो सकती है। ऐसा तूफान जिसका मरकज बीजिंग है और जिसकी बाज़गश्त दुनिया के हर ताकतवर दारुल हुकूमत में सुनी जाएगी। सवाल सिर्फ ये नहीं कि चीन ने ऐसा क्यों किया, असल सवाल ये है कि वो अब क्या करने वाला है। इस मौजूदा मंजरनामे के तनाजुर में वो आबदोज़ें जो अब मंजर आम पे आई हैं, उनकी साख्त क्या है। ये खबर एक ऐसे लम्हे पर सामने आई है जब दुनिया के अंदर तनाव खतरनाक हद तक बढ़ चुका है और चीन का ये ताज़ा इकदाम ना सिर्फ इलाकाई बल्कि आलमी सतह के ऊपर एक संगीन पैगाम के तौर पर देखा जा रहा है। अभी चीनी सरकारी मीडिया ने एक गैर मामूली कदम उठाते हुए अपनी टाइप 094 क्लास न्यूक्लियर पार्ट बैलिस्टिक मिसाइल आबदोज की फुटेज जारी की, जो कि तवील फासले की एक खुफिया गश्त के ऊपर रवाना हो रही। ये आबदोज हैनान जजीरे पर वाक़े लॉन्गोपोल नेवल बेस से रवाना हुई, जो एक जेरे जमीन मजबूती से कलाबंद स्ट्रेटेजिक नेवल कॉम्प्लेक्स है। यही वो मकाम है जहां चीन अपनी ज्यादातर एटमी आबदोज़ें रखता है और अब वहां के दिफा को मजीद मजबूत करने के लिए J-20 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर्स और J-16 हैवी वेट फाइटर ब्रिगेड की तैनाती भी मुकम्मल हो चुकी। लेकिन सबसे चौंका देने वाली बात वो ऐलान है जो इस आबदोज के एक अमले के रुकन ने सरकारी टीवी के ऊपर बयान में दी कि अगर हमें हुक्म मिला तो हम बगैर किसी हिचकिचाहट के न्यूक्लियर मिसाइल को फायर कर देंगे। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये एक ऐसी पॉलिसी की झलक है जिसे दुनिया में नो सेकंड गेसिंग डॉक्ट्राइन कहा जाता है, यानी हुक्म मिले तो सोचे बगैर आपने जवाब देना। ये फुटेज एक ऐसे वक्त पे सामने आई है जब अमेरिका और उसके इत्तेहादी खास तौर पे इंडो पैसिफिक में चीन की नेवल सरगर्मियों पे कड़ी नजर रखे हुए हैं। टाइप 094 आबदोज चीन का सबसे जदीद स्ट्रेटेजिक आबदोज प्लेटफॉर्म है जो JL-2 इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस है, जो एक वक्त में मुतअद्दिद न्यूक्लियर वॉरहेड्स ले जाने की सलाहियत रखते हैं। माहिरीन के मुताबिक इस आबदोज की गश्त का मतलब यह है कि चीन अब सेकेंड स्ट्राइक डिटरनेंस यानी जवाबी एटमी हमले की मुकम्मल सलाहियत को बाकायदा अमली शक्ल देता जा रहा है। यानी अगर चीन के ऊपर हमला हुआ तो वो समंदर की गहराई से एटमी हमले के जरिए बदला ले सकता है, चाहे जमीनी नेटवर्क तबाह भी हो चुका हो, समुंदर उसका दूसरा नेटवर्क होगा। लॉन्गोपो बेस के गिर्द J-20 और J-16 जैसे तैयारों की तैनाती से यह वाज़ेह है कि चीन अब ना सिर्फ अपने जमीनी और फजाई दिफा को यकजा कर रहा है, बल्कि वो अपनी न्यूक्लियर फोर्सेस को नाकाबिले तस्खीर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना चाहता है। ये कदम भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के लिए बराह रास्त इशारा है कि चीन अपनी समुद्री न्यूक्लियर सलाहियत को सिर्फ नुमाइश तक महदूद नहीं रखेगा, बल्कि अब वो अमली ऑपरेशनल तैनाती का हिस्सा बनाएगा। अब सवाल यह है कि क्या खित्ते में एक न्यूक्लियर आबदोज की खुफिया जंग का आगाज है और क्या ये फुटेज महज ताकत का मुजाहिरा है या किसी बड़ी स्ट्रेटेजिक चाल का पेशखैमा है। इस वक्त मौजूए बहस है कि दुनिया खामोश है, लेकिन समंदर की तह में एक नई दौड़ शुरू हो चुकी है, एक ऐसी दौड़ जिसमें आवाज नहीं सिर्फ नताइज होते हैं। ये एक गैर मामूली लम्हा था जब चीनी सरकारी मीडिया ने पहली बार बैलिस्टिक मिसाइल बरदार जौहरी आबदोजों की अमली तैनाती को दुनिया के सामने तस्लीम कर लिया। और ये वो हथियार है जो हमेशा पर्दे के पीछे छुपा रहा है, खामोश समुद्रों की गहराइयों में छुपा रहा है और अपने वजूद से ज्यादा अपने इम्कान से दुश्मन को खौफजदा रखता है। चीन जो आज अस्करी टेक्नोलॉजी के कई शोबों के अंदर आलमी ताकत के तौर पर उभर चुका है, इसके बावजूद बैलिस्टिक मिसाइल आबदोजों के मैदान में वो अभी तक महदूद वसाइल रखता है। उसका पूरा जदीद बेड़ा महज 4 आबदोजों पर मुश्तमिल बताया जाता है, लेकिन उन आबदोजों की अहमियत सिर्फ तादाद में नहीं बल्कि उनकी सलाहियत के अंदर मौजूद है। टाइप 094 क्लास को महज एक आबदोज कहना ज्यादती है। ये चीन की उस पॉलिसी का मजर है जो खामोश ताकत को तरजीह देती है, जो दुश्मन पर बज़ाहिर हमला नहीं करती मगर मुसलसल उसकी नजरों से ओझल रह के उसकी नींदें उड़ा देती है।
عسکری ماہرین کے مطابق اس کلاس کی آبدوزیں نہ صرف جدید ترین جوہری میزائلوں سے لیس ہیں بلکہ ان کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی اور نیویگیشن سسٹم نے چین کو پہلی بار امریکہ اور روس جیسی جوہری طاقتوں کے ہم پلہ لا کے کھڑا کر دیا۔ یہی وہ لمحہ ہے جب ایک چینی آفیسر نے کیمرے کے سامنے کھڑے ہو کر دو ٹوک اعلان کیا کہ اگر حکم ملا تو بلا جھجک جوہری میزائل داغنے سے گریز نہیں کریں گے۔ یہ اعلان ایک عہد نہیں بلکہ ایک پیغام ہے دشمنوں کے لیے اور اتحادیوں کے لیے بھی اور دنیا بھر کے تجزیہ کاروں کے لیے بھی کہ چین اب خاموش تماشائی نہیں ہے، وہ اب ایسی صلاحیت رکھتا ہے جو کسی بھی اسٹریٹجک مہم میں فیصلہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ چین کے ٹائپ 094 کلاس آبدوزوں کے بارے میں جو معلومات طویل عرصے سے قیاس آرائیوں اور خفیہ رپورٹس تک محدود تھیں وہ اب سرکاری سطح پر سامنے آئیں۔ 23 اپریل کو چینی بحریہ کے اوپن ڈے کے موقع پہ ان آبدوزوں کی تکنیکی تفصیلات پہلی بار کھل کے پیش کی گئی تھیں اور یہ انکشاف نہ صرف ماہرین کو چونکا دینے والے تھے بلکہ عالمی عسکری توازن میں ممکنہ تبدیلیوں کی نشاندہی بھی کرتے تھے۔ لیکن پھر ان آبدوزوں کی زیادہ سے زیادہ زیر آب رفتار کے بارے میں بھی آراء پہلے مختلف بتائی جاتی تھیں۔ اب بتایا گیا کہ یہ 30 ناٹیکل میل ظاہر کی گئی ہے جو اس سے پہلے اندازہ لگائی گئی 20 ناٹ کی حد سے کہیں زیادہ ہے۔ اسی طرح ان کی آپریشنل گہرائی بھی 400 میٹر بتائی گئی ہے جو پہلے سمجھے جانے والی 300 میٹر گہرائی سے نمایاں طور پہ 100 میٹر زیادہ ہے۔ یہ دونوں اعداد و شمار اس بات کا ثبوت ہیں کہ چین نے اپنی آبدوزوں کو نہ صرف جدید بنایا بلکہ انہیں ایک ایسے معیار تک پہنچایا ہے جہاں وہ خالصتاً امریکہ اور روس کی آبدوزوں کے ہم پلہ دکھائی دینے لگے۔ مگر اصل طاقت ان کی رفتار یا ان کی گہرائی میں نہیں بلکہ ان کے اسلحہ خانے میں ہے۔ حالیہ اپ ڈیٹس میں ان آبدوزوں کو JL-3 بیلسٹک میزائلوں سے لیس کیا گیا۔ JL-3 ایک ایسا میزائل ہے جو نہ صرف بین البراعظمی فاصلے تک مار کر سکتا ہے بلکہ یہ اپنی درستگی اور تباکن صلاحیت کے باعث چین کی جوہری روک تھام کی صلاحیت میں زبردست اضافہ کرتا ہے۔ ہر آبدوز میں ان میزائلوں کی تعداد 12 تک ہو سکتی ہے، یعنی ایک ہی جہاز اتنی تباہی پھیلا سکتا ہے جو پورے خطے کو متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اگرچہ اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی کہ چین کے تمام 094 کلاس جہازوں میں یہ میزائل مکمل طور پہ نصب ہو چکے ہیں یا نہیں، لیکن صرف ان کی موجودگی ہی ایک واضح پیغام ہے کہ چین اب صرف دفاعی صلاحیت تک محدود نہیں رہا بلکہ وہ ہر اس جگہ پر اپنی موجودگی درج کروا رہا ہے جہاں تک اس کے میزائلوں کی رسائی ممکن ہے۔ یہ اعلان صرف طاقت کا مظاہرہ نہیں تھا بلکہ ایک نئے دور کے آغاز کا عندیہ تھا۔ چینی نیوی کی جانب سے حالیہ دنوں میں جاری کی گئی فوٹیج نے دنیا کو چونکایا، اس لیے ہے کہ پہلی بار چین کا سرکاری میڈیا کسی جدید آبدوز کلاس کی سرگرم تعیناتی کو نہ صرف تسلیم کر رہا ہے بلکہ کھلے عام اس کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ اگرچہ چین نے گزشتہ برسوں میں عسکری میدان کے اندر کئی نمایاں سنگ میل عبور کیے ہیں لیکن جوہری بیلسٹک میزائل آبدوزوں کا بیڑا جو ہے اب بھی نسبتاً محدود ہے، جس میں اندازاً صرف 4 جدید آبدوزیں شامل ہیں، لیکن یہ محدود تعداد بھی ایک بڑے تکنیکی انقلاب کی علامت ہے کیونکہ ٹائپ 094 کلاس نے امریکہ اور روس کی آبدوزوں کے ساتھ موجود تکنیکی فرق کو تقریباً ختم کر دیا۔ ایکسپرٹس کے مطابق چین اب ٹائپ 094 کے جانشین یعنی ٹائپ 096 کلاس آبدوزوں کو متعارف کروانے کی تیاری کر رہا ہے جو کہ خودکاری کے مزید جدید نظام، زیادہ مہلک ہتھیاروں اور خاموشی برقرار رکھنے کے انقلابی ٹیکنالوجی سے لیس ہوں گی۔ اگر ٹائپ 094 نے عالمی سطح پر مسابقت کا خلا ختم کیا تو ٹائپ 096 اپنے حریفوں پہ سبقت لینے کے لیے میدان میں اترے گی۔ یہ آبدوزیں بیک وقت JL-3 اور 24 بیلسٹک میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھتی ہیں JL-3 کے، جو انہیں دنیا کی سب سے زیادہ مسلح آبدوزوں میں شامل کر دے گی اور یہ پیش رفت چین کے وسیع تر اسٹریٹجک ہدف کا حصہ ہے۔ آبدوزوں اور بیلسٹک میزائلوں کی ترقی کے ساتھ ساتھ چین اپنی جوہری تکون یعنی نیوکلیئر ٹرائیڈ کے دیگر حصوں کو بھی نئے سرے سے تشکیل دے رہا ہے۔ اس میں بین البراعظمی رینج رکھنے والے ہائپرسونک گلائیڈ وہیکلز اور اسٹیلتھ بامبر جیٹس شامل ہیں جو مستقبل کی جنگی حکمت عملی میں چین کو نہ صرف محفوظ رکھیں گے بلکہ اسے ممکنہ برتری بھی دلوائیں گے۔ یہ سب اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ چین کی زیر زمین خاموش طاقت اب سطح آب پر گونجنے کو تیار ہے اور اس بار وہ نہ صرف دکھائی دے گی بلکہ محسوس بھی کی جائے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔